फिल्म 92 में वेलकम। चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त बेल को क्लिक करना मत भूलिए ताकि आपको चैनल की हर नई वीडियो के बारे में बर वक्त मालूमात मिल सकें। वेरी वार्म वेलकम। मैं हूं खालिद तबस्सुम। रंगीला और मुनव्वर ज़रीफ 1973 में रिलीज होने वाली एक सोशल फिल्म थी। जैसा कि नाम से जाहिर है, इस फिल्म के मरकजी किरदार अपने दौर की मकबूल और मशहूर कॉमेडियंस की जोड़ी रंगीला और मुनव्वर ज़रीफ ने अदा किए और अपनी लाजवाब अदाकारी से एक वाजबी सी फार्मूला कहानी को सिनेमा घरों में कामयाबी से हमकनार किया। फिल्म के हिदायतकार नज़र शबाब और फिल्म साज उनके वालिद शबाब कैरानवी थे। आइए इस फिल्म की कहानी की तरफ चलते हैं। शहर के सेठ रहमान की बीवी सकीना शदीद तूफान बादोबारा में अपने कमसन बेटे मुनव्वर के साथ अपनी बाएतमाद मगर गरीब सहेली नूरी के दरवाजे पर दस्तक देती है। नूरी उसे सख्त मौसम में कमसन बेटे के साथ देखकर हैरान रह जाती है। सकीना की सेहत बुरी तरह खराब होती है। वो नूरी को वसीयत करती है कि अपने बेटे रंगीले की तरह वो उसके बेटे मुनव्वर का ख्याल रखे और बवक्त ज़रूरत मुनव्वर के गले में पड़े सेठ रहमान के ख़ानदानी लॉकेट की शनाख्त के ज़रिए उसे सेठ रहमान के हवाले कर दे। इसी दौरान सकीना दारिफानी से कूच कर जाती है। मुनव्वर ज़रीफ रंगीले के साथ नूरी की ममता की छांव में परवरिश पाकर बड़ा हो जाता है। दोनों एक दूसरे को अपना सगा भाई समझते हैं। रंगीला को शहाना जिंदगी गुजारने का जुनून सवार होता है, जिसके लिए उसने पठानों से कर्ज भी उठा रखा होता है, जो अक्सर घर के दरवाजे पर कर्ज की वापसी के लिए आते हैं। रंगीला का शहर के मारूफ क्लब में जाना मामूल बन जाता है और मुनव्वर भी उसका साथ देता है। दोनों को संगीत से बेहद लगाव होता है। दोनों का अंदाज, ठाट बाट और लिबास के मामले में निहायत शाहाना होता है, जिसकी वजह एम.ए. मिर्जा की वो लॉन्ड्री थी जिससे उन्हें किराए पर हर किस्म का लिबास मिल जाता था। सेठ रहमान की बेटी रजिया भी बाकायदगी से क्लब आती है। रंगीला उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। उधर मुनव्वर अपने हमसाया में एक गरीब लड़की शब्बो से इश्क करने लगता है और अक्सर वो उसकी खाला के हाथों शब्बो से मिलते हुए रंगे हाथों पकड़े जाने पर जूतियां भी खाता है। रंगीला ने रजिया को अपने बारे में बता रखा होता है कि वो शहर की मुमताज़ और मुअज़्ज़ज़ शख्सियत खान बहादुर इश्तियाक अली का बेटा है। जिस क्लब में वो दोनों आते हैं वो रजिया के बाप सेठ रहमान के मैनेजर रहीम के बेटे लतीफ़ का होता है और रहीम ही सकीना की सौतेली माँ के ज़रिए उसे घर छोड़ने पर मजबूर करता है और वो सख्त तूफान में अपने बेटे मुनव्वर को लेकर नूरी के पास पहुंची थी। क्लब के मालिक लतीफ़ को रंगीला एक आंख नहीं बाता, क्योंकि वो खुद भी रजिया से शादी करने का उम्मीदवार था ताकि इस तरह सेठ रहमान के मालो दौलत पर कब्जा जमा सके। एक रोज मौका गनीमत जानते हुए लतीफ ने क्लब की एक डांसर के जरिए क्लब में बैठी रजिया के जहन में शक का बीज बोया कि रंगीला उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है, जिससे रजिया को सख्त रंज पहुंचा। चुनाचे वो दिल बर्दाश्ता होकर लतीफ के क्लब में आना जाना छोड़ देती है और शहर के एक दूसरे क्लब मून क्लब में जाना शुरू कर देती है, जहां पर सिर्फ खवातीन और जोड़ों को आने की इजाजत होती है। रंगीला इस बारे में मुनव्वर को बताता है तो मुनव्वर उसे मून क्लब में दाखिले के लिए एक तरकीब बताता है कि वो औरत का रूप धार कर उसके साथ पार्टनर के तौर पर क्लब जाएगा, जहां वो रजिया से मिलकर हकीकत हाल बयान करेगा। चुनाचे एक रोज मुनव्वर ज़रीफ औरत का रूप धार कर रंगीले के साथ मून क्लब में दाखिल होता है और क्लब के मैनेजर से मुलाकात में उसे लाइन मारता है। इसी दौरान मैनेजर को इतला मिलती है कि उनकी डांसर आज की तकरीब में शिरकत नहीं करेगी।
جس پر مینیجر سخت پریشان ہو جاتا ہے۔ منور اور رنگیلا اس سے حوصلہ دیتے ہوئے پیشکش کرتے ہیں کہ آج کی آئٹم وہ پیش کریں گے، جس پر وہ راضی ہو جاتا ہے۔ اس موقع پر ایم اشرف کی تیار کردہ خوبصورت کمپوزیشن میں احمد رشدی اور رونا لیلا کے گائے دل فریب گیت پر رنگیلا اور منور ظریف لاجواب اداکاری کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ مسرور انور کا لکھا یہ گانا اس طرح ہے: سا ساملا چہرہ، رے ریشم سی باہیں، گا گاتی جوانی، ماں معصوم ادائیں، پا پاؤں میں پائل، دھا دھانی ہے آنچل، نی نیچی نگاہیں، سب مل کے ہم کو دیوانہ بنائیں، سانی دھاپا ماں گارے سا۔ در حقیقت یہ گانا ہر لحاظ سے فلم کی جان تھا۔ رنگیلا رضیہ کو بتاتا ہے کہ یہ لطیف کی ایک چال تھی، وہ تجھے مجھ سے بزم کرنا چاہتا تھا، جس پر رضیہ پوری کہانی سمجھ گئی۔ ایک دن رضیہ رنگیلے اور منور ظریف کو اپنے والد سیٹھ رحمان سے ملواتی ہے۔ دونوں نے سیٹھ رحمان کو سخت مایوسی کے عالم میں پایا، جس نے انہیں بتایا کہ آج وہ اپنے بیٹے منور کو یاد کر کے سخت افسردہ ہے، جو بچپن میں گم ہو گیا ہے، اور اس کی ماں سکینہ کا بھی کوئی اتا پتہ نہیں۔ ادھر لطیف کو رضیہ کے دل میں رنگیلے کے خلاف نفرت پیدا کرنے کی کوشش کی ناکامی نے اسے زخمی سانپ بنا دیا تھا۔ لطیف اور اس کے والد رحیم نے اپنے ایک ملازم کو سیٹھ رحمان کا نقلی بیٹا منور بنانے کا فیصلہ کیا اور ایک دن اسے لے کر اس کے پاس پہنچ گئے۔ سیٹھ رحمان اچانک اپنے بچھڑے بیٹے کو پا کر خوشی سے نہال ہو جاتا ہے اور اس سلسلے میں لطیف اور اس کے والد رحیم کا مشکور ہوتا ہے۔ لطیف کو امید ہوتی ہے کہ وہ سیٹھ رحمان پر اس احسان کے ذریعے رضیہ کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ ادھر شبو کی خالہ بازار حسن کی ایک نائکا کے ہاتھوں شبو کا سودا 14,000 روپے میں طے کر دیتی ہے، جسے شبو سن لیتی ہے۔ وہ رنگیلے، منور ظریف اور اس کی ماں کو آ کر اس خبر سے آگاہ کرتی ہے تو سب چونک جاتے ہیں۔ چنانچہ دونوں بھائی مل کر شبو کی خالہ کی اسکیم کو خاک میں ملا دیتے ہیں اور شبو کو لے جانے والے نائکا کے لوگوں کی خوب ٹھکائی لگاتے ہیں۔ بعد ازاں وہ اپنے غنڈوں کے ذریعے شبو کو اٹھا کر بازار حسن اپنے کوٹھے پر لے آتی ہے۔ وہاں بھی رنگیلا اور منور ظریف پہنچ کر ان کی دھلائی کر کے شبو کو ان کے چنگل سے چھڑا لاتے ہیں۔ سیٹھ رحمان لطیف اور اس کے باپ رحیم کی نقلی منور لانے کی سازش سے بالکل بے خبر ہوتا ہے، کیونکہ نقلی منور اپنی بہن رضیہ کی شادی لطیف کے ساتھ کرنے پر زور دیتا ہے۔ مگر سیٹھ رحمان اپنی بیٹی کی پسند کو رد نہیں کرنا چاہتا، چنانچہ وہ رنگیلے کو اپنے والد خان بہادر اشتیاق علی کو ملوانے کا کہتا ہے۔ منور ظریف خان بہادر کا روپ دھار لیتا ہے اور اسی روپ میں وہ اصلی خان بہادر اشتیاق کے گھر گھس جاتا ہے، جہاں اس کی حقیقی خان بہادر سے مڑ بھیڑ ہو جاتی ہے۔ خان بہادر اسے دیکھ کر چکرا جاتا ہے اور اسے دیوار پر لگے آئینے میں اپنا عکس خیال کرتا ہے۔ منور موقع سے فرار ہو جاتا ہے۔ منور ظریف نے یہ ڈبل رول نہایت مہارت اور عمدگی سے ادا کیا۔ مقررہ دن رنگیلا منور کو خان بہادر اشتیاق علی کے روپ میں لے کر سیٹھ رحمان کے گھر آتا ہے۔ ادھر لطیف ان کے منصوبہ سے آگاہ ہو جاتا ہے اور وہ اصلی خان بہادر کو لے کر اس وقت سیٹھ رحمان کے گھر پر آ جاتا ہے۔ جب وہ گھر میں آنے والے مہمانوں کے سامنے اپنی بیٹی رضیہ کی منگنی رنگیلے کے ساتھ کرنے کا اعلان کرتا ہے تو اصلی خان بہادر جعلی خان بہادر یعنی منور ظریف کے جھوٹ کا پول کھول دیتا ہے۔ چنانچہ رنگیلے اور منور ظریف کو مار پیٹ اور ذلیل کر کے وہاں سے نکال دیا جاتا ہے۔ لطیف اپنے منصوبہ میں کامیاب رہتا ہے۔ جب رنگیلے اور منور کی ماں کو ان تمام حالات کا علم ہوا تو وہ سیٹھ رحمان کا نام سن کر چونک گئی۔ چنانچہ اس نے منور کے عوض اپنے بیٹے رنگیلے کی خوشیاں خریدنے کا فیصلہ کیا اور وہ انہیں لے کر سیٹھ رحمان کے گھر آئی۔ سیٹھ رحمان نوری کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اس موقع پر رنگیلے کی ماں نے سیٹھ رحمان کی بیوی سکینہ کی نشانی اس کے حوالے کرتے ہوئے بتایا کہ منور اس کا حقیقی بیٹا ہے، جس پر اس کی آنکھوں پر پڑا پردہ ہٹ گیا اور اس نے منور کو سینے سے لگا لیا۔ اس موقع پر لطیف اور رحیم انہیں ختم کرنا چاہتے ہیں،
चुनाचे लड़ाई के दौरान लतीफ उन पर गोली चलाता है जो जाली मुनव्वर को लग जाती है। क्लब की डांसर की गोलियों से लतीफ और उसका वालिद रहीम अपने अंजाम को पहुंचते हैं। यूं पुलिस आकर डांसर को गिरफ्तार करके ले जाती है। सेठ रहमान रजिया की शादी रंगीले से कर देता है, जबकि शब्बो हमेशा के लिए मुनव्वर की हो जाती है। यूं इस कहानी का इख्तिताम होता है।